अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अवैस इस्लामिक पाकिस्तान की तरफ से। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी हमारी आने वाली वीडियोस के मुताल्लिक़ आगाह रहें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। इसके अंदर जो पेज नंबर 19 है उसके अंदर उन्होंने फरमाया है कि फसादी और बादमान लोग मुआज़्ज़त कहलाएंगे और कौम में अजमत और बुजुर्गी हासिल कर लेंगे तो जान लेंगे इज्जतदार लोग बिला वजह जलील और खुमार होकर रह जाएंगे। ठीक है। शहर और पहाड़ों में मौसम गर्मा के अंदर बेहोश होकर शराब नोश करेंगे, बांग चर्च तरियाक भी बाकियाना नोश करेंगे। उसके आगे दीन इस्लाम के काम शमा की तरह खामोश होंगे, आलम जहूर हो जाएगा। ठीक है, जाहिल गोया आलम बन जाएगा। उसके बाद वो दुनिया के आलम जालिमों की तरह हो जाएंगे, अपने ना धोए हुए चेहरा को सर पर दस्तार रखकर सजाएंगे और उसके आगे ना अपने आप की जीनत तरह और जबा कबा के साथ देंगे, गोया सामरी जादूगर के बिछड़े को लिबास के अंदर छुपा लेंगे। उसके आगे हलाल जाता रहेगा, हराम की तमीज जाती रहेगी, औरतों की असमत अगवा बिल जबर से जाती रहेगी। उसके आगे काफिर लोग मुसलमानों को दीन की तरगीब देंगे, हज से रोकेंगे, नमाज अदा करने से भी रोकेंगे, जैसा कि इस वक्त इंडिया के अंदर हो रहा है। उसके आगे काजी लोगों को तो जहालत की मुसीबत पर देखेगा, बड़े बड़े इल्म वाले लोग बहाना से लोगों से रिश्वत लेंगे, भले काम करने की नसीहत दुनिया में छुप जाएगी तो देखेगा, फरेब और अफसोस शादी करके इसका नाम निज़ाम हुकूमत करार देंगे, जैसे कि मौजूदा दौर में जमहूरियत इस्तेमाल हो रही है। मशरक और मगरब में चारों तरफ रियाकारी रिवाज पा जाएगी, आम खास लोगों के लिए फसको खजूर मंजूर हासिल होगा। ठीक है। उसके आगे तो उस वक्त किसी को अहल हक ना देखेगा, चोर और डाकुओं के सर पर दस्तार रखेंगे, जैसे कि पाकिस्तान के अंदर और इंडिया के अंदर, ये पूरा जो एशिया है इसके अंदर लोग चोरों को वोट दे रहे हैं। खसूसन के इंडिया और पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ जो हो रही है कि चोर, पता भी है आवाम को कि ये लोग चोर हैं लेकिन फिर भी उनको वोट दिए जा रहे हैं। उसके आगे झूठ और रियाकारी और गिबत फसको फजूर की ज़्यादती होगी, कत्ल जना और गुलाम बाजी जगह जगह जाहिर होगी, ईसाइयों जैसा रस्म व रवाज हर जगह राइज होगा, बिदत रवाज पा जाएगी, सुन्नत पैगम्बरी गायब हो जाएगी। ठीक है। अगर तो काजी की मुट्ठी में चांद सिक्का चांदी को दे देगा, शिकारी के कुत्ते की तरह काजी बहानासाजी करेगा, जैसे इस वक्त खसूसन इंडिया और पाकिस्तान के जो है अदालतों के अंदर इंसाफ टोटली तौर पर खत्म हो चुका है। तो इन्हीं के उन्होंने यही बोला है कि अगर आप काजी को कुछ पैसे लगा देंगे तो वो कुत्ते की तरह जो है वो क्या कहते हैं दिलाली करेगा। ठीक है। इसके आगे एक जमात मजबूर लोगों से सूद लिया करेगी, इनके सर पर लानत हो और सर पर खजाना रखे होगी। इसके बाद सब मुसलमान नमाज से गाफिल रहेंगे, आज़म शहवत के कैदी होगा, दुनिया में इसी तरह होगा। रोज़ा नमाज हुक्म बरादरी यत लखत गायब होगी, मुनाजात की महफिलों में जिक्र व अज़कार रियाकाराना होगा। ठीक है। नमाज रोज़ा हज ज़कात फितराना का शो कम हो जाएगा, दिलों पर एक बोझ मालूम होगा। मैं अपना खून जिगर पीते हुए इंतहाई ज़िंदगी के साथ तुझे कहता हूँ कि खुदारा ये ईसाइयों वाले तरीके छोड़ दो। इस वक्त तुम दुनिया पर ईसाइयों की हुक्मरानी देखोगे और वो मुसलमानों को मकरू फरेब से हर तरफ से घेर लेंगे, जैसे कि इस वक्त अमेरिका कर रहा है। ठीक है। इसके बाद मोमिनों का ईमान कमजोर हो जाएगा, मुसलमानों का ईमान टोटली कमजोर हो जाएगा और इंसाफ का साथ देने वाले मुसलमान जंग में तनाव होंगे और जो मुसलमान इंसाफ का साथ दे रहे हैं वो टोटली तौर पर जंग में अकेले हो जाएंगे। काफिर इन्हें कसरत से ऐसे फरेब देंगे जैसे कुत्ते को शिकार सिखाने के लिए दिया जाता है। उसके बाद हर जगह ईसाई मोमिनों की बुराई पर उकसाएंगे और हद से गुजर जाएंगे और मुख्तलिफ खेलों बहानों से इनके मुल्कों पर कब्जा कर लेंगे। मुसलमानों की जायदाद और जान काफिरों के नज़दीक बिल्कुल बेवकत हो जाएगी, वो बेतरक मुसलमानों के खून के दरिया में हद व खुसा बहाएंगे। उसके बाद बनु सुलेमान यानी कौम अफगान अल्लाह ताला के खास फजल से बाइज़त कौमों की तरह उठ खड़े होंगे और 100 गुना ज्यादा बहादुरी से लड़ेंगे, जैसे इस वक्त अफगानिस्तान में 17 मुल्क की फौज जो मिलकर कुछ नहीं कर सकी, अफगान कौम वो है। ठीक है। इसके आगे जो इनकी मुस्तकिल की पेश गोई है मुस्तकबिल की, ठीक है, वो जब जुल्म और
بدعت کو رواج ہو جائے گا، غریب کا بادشاہ ان کو دفاع کرنے کے لیے حکومت کی اچھی باغدور سنبھالنے والا ظاہر ہوگا، مگر بھی پاکستان کے مسلمانوں پر ذات بھائی تعالیٰ کا فضل و کرم ہوگا اور انہیں کے ہاتھ سے کام چلانے والے ظاہر ہوں گے۔ حضرت علی کے شعروں میں سے ایک شعر کافروں کو قتل کرنے والا ظاہر ہوگا، سرکار دو عالم محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کی حمایت کرنے والا ہوگا اور ملک کا پاسبان ظاہر ہوگا۔ اپنی امداد کے لیے شمال مشرق سے فتح حاصل کرنے کے لیے غائبانہ امداد آئے گا، جنگی ہتھیار اور جنگی معاملے میں ماہر لشکر آئے گا، مسلمانوں کو بے حد اور بے حساب تقویت پہنچے گی۔ ترکی والے، عرب والے، ایران والے امداد کے جذبے سے دیوانہ وار آئیں گے، پہاڑوں اور جنگلوں سے عرابی آئیں گے، آگ والا سیلاب چاروں طرف سے رواں ہوگا، اچانک مومنوں کے خلاف واضح جھوٹ پر مبنی شور تان اور تشک اشکار ہوگا اور مسلمان ان کافروں کے خلاف دلیری اور شجاعت سے جنگ لڑیں گے۔ ٹھیک ہے، چترال گنگا پروت چین کے ساتھ گلگت کا علاقہ مل کر تبت کا علاقہ میدان جنگ بنے گا۔ اس کے بعد ملک ہند بھارت میں ایک شورش پیدا ہوگی اور غازیان اسلام اعلان جہاد کر کے عدل عزمی کے ساتھ برسر پیکار ہوں گے۔ اللہ کے لطف و کرم سے ایک کینہ پرور ہندو بنیا جس کا نام گا سے شروع ہوتا ہے اور 6 حروف پر مسلمان ہو جائے گا، موہن داس کرم چند گاندھی کے بعد ترکی والے، چین والے اور ایران والے ایک جگہ ہو جائیں گے۔ یہ سب تمام ہندوستان کو غازیانہ طور پر فتح کر لیں گے۔ افغانستان، پاکستان، ایران کے مجاہدین یکجا ہو جائیں گے اور مل کر تمام ہندوستان کو غازیانہ انداز میں فتح کر لیں گے۔ چونٹی اور مکوڑوں کی طرح راتوں رات غلبہ حاصل کر لیں گے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ تعالیٰ کی مسلمان کو فاتحہ ہوگی۔ ٹھیک ہے، فاتح ہوگی۔ یہ غزوہ 6 سال تک انسانیت کے لیے بدقسمتی کی گہری تاریخ غار کی طرح ہوگی، تو جان لے کہ اس وقت اللہ کی راہ میں بڑھ کر لڑنے والے ہر جگہ جامع شہادت نوش کرنے کے لیے موقع تلاش کریں گے۔ عہد کابل کافروں کے قتل کرنے کے لیے نکل آئیں گے، کافرین دائیں بائیں بہانہ سازی کریں گے، سرحدی غازیوں سے زمین مرکز کی طرف لرزے گی، مقصد کو حاصل کرنے کے لیے دیوانہ وار آئیں گے، عام خاص لوگ سب کے سب جمع ہو جائیں گے۔ اس کے کام میں سینکڑوں قسم کے غم کی زیادتی ہو گئی ہے۔ واقعہ بڑی عید کے بعد اور چھوٹی عید الفطر کی نماز سے پہلے ہوگا، ہاتھ سے کیے ہوئے علاقے کو فتح کر لیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ مقبوضہ کشمیر وغیرہ کے جو علاقے ہیں، دریائے اٹک کافروں کے خون سے 3 مرتبہ یک بار بڑھ کے جاری ہوگا۔ مثلا کہ دریائے اٹک کا جو دریا ہے وہ کافروں کے خون سے 3 مرتبہ بڑھے گا، ٹھیک ہے، بڑھ کے دوبارہ خالی ہوگا۔ دین اور ایمان کے بدخواہ لوگ جان سے مارے جائیں گے، تمام ہندوستان ہندو گورنمنٹ سے پاک ہو جائیں گے، پاکستان ہندوستان پر قبضہ کر لے گا، ٹھیک ہے، مسلمان اللہ کے لطف و فضل و کرم سے خوش ہو جائیں گے اور تمام ہندوستان ہندوانہ رسوم سے پاک ہو جائے گا۔ پنجاب سے لاہور ملک کشمیر، نصرت شاہ گنگا اور جمنا شاہ مقبوضہ مسلمان گال بانا قبضہ کر لیں گے۔ غربستان کا بادشاہ ہتھیاروں اور اسلحہ کی زورور فتح حاصل کرے گا اور کافر قوم کو ایسی شکست ظاہر ہوگی جو وہم و گمان سے بھی باہر ہوگی۔ صحیح سے پیارے بھائی 40 سال تک اس بادشاہ کا عہد و کار میں دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 23ویں اسلام کا غلبہ 40 سال تک ہندوستان کے ملک میں رہے گا۔ اس کے بعد دجال کافر اصفہان شہر سے ظاہر ہوگا۔ 24 میں جو کہہ رہا ہوں غور سے سنو، اس سے دجال کے فتنے کو مٹانے دفع کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مہدی آخر کے بعد ظاہر ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہماری جو نعمت اللہ شاہ کی جو کتاب کی جو انکشافات ہے وہ کتاب ختم ہو چکی ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ہماری اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے۔